Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Respected Chief Justice, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, and management of Supreme Court, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sir, before presenting this problem of Pakistan, I want to say thanks to all management of Supreme Court who have worked on my more than 30,000 cases in Supreme Court free of cost, and thanks a lot of your quick decision on those 30,000 cases which you fight for me free of cost. Allah will give reward on day of Qiyamah, and your these activity will make your heaven beautiful, sir. So today I am presenting a problem of government officer in Pakistan from the government side, sir. These officers have some complaint that government are failed to fulfill their requirement. So, sir, today listen from the General Secretary. kindly listen the discussion of General Secretary Apka. Sir will discuss about some issue. Those issue I want to solve to Supreme Court for all Pakistan government officers, sir. So, sir, just listen 1 minute complaint of my this officer, sir. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान मेहरबानी शुक्रिया आपका कि आप आए और हमसे भाईजान मसला हमारे ये है कि मैं दिल्ली का एफका का जनरल सेक्रेटरी हूँ दिल्ली से। जनाब वाला हम ये नहीं कहते, हम ये कहते हैं कि हमारे मुल्क में जो हमारे सदर साहब है उसको 9 लाख रुपए तनख्वाह मिलते हैं। हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब और हमारे वज़ीरा साहिबान को 4 और 5 लाख रुपए मिलते हैं। आखिर क्या है यार हमारे नौकर पेशों में? हमने क्या जुर्म किया है? कोरोना के साइड पे हम लड़ते हैं, दूसरे मामलात में हम लड़ते हैं, बस फ्रंट पे हम वो है, और हमारी तनख्वाहों में 10% तक वो नहीं होता। क्या है आखिर हम किधर जाएंगे? हमारे भी छोटे छोटे बच्चे हैं, हमारे भी वो घर है, हम किधर जाएंगे? हमारे तनख्वाहों में 10% तक भी उसने इजाफा नहीं किया। आखिर क्यों यार? हम चीफ जस्टिस साहब से ये दरख्वास्त करते हैं कि मेहरबानी करें, इस पे आप गौर करें। ऐसा ना हो कि ये नौकर पेशा आखिरकार इस हद तक वो पहुंच जाए कि वो रोडों पे आ जाए। इसी जाए करें। प्रॉब्लम मैंने आपके सामने रखा, मेरे भाई ने आपके सामने प्रॉब्लम डिस्कस किया। एक्चुअली सर मेरे विजिटिंग कार्ड पे भी यही लिखा है कि अगर किसी गवर्नमेंट ऑफिसर की मेरी पार्टी मेंबर इंसल्ट करे तो मेरी पार्टी से डिसमिस है। मैं गवर्नमेंट ऑफ ऑल डिपार्टमेंट की रिस्पेक्ट करता हूँ। मिसाल आपकी है सर, आप भी एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, सुप्रीम कोर्ट आपने जितनी मदद की सर, हर डिपार्टमेंट मेरा काम कर रहा है। आप काइंडली इस कंप्लेंट को नोट करें कि पाकिस्तान के ऑल गवर्नमेंट ऑफिसर में 10% तक जो है इंक्रीज नहीं हुआ। बजट में से 1 रुपये मेरे ख्याल में नहीं है, बजट से 1 रुपये बजट किधर गया? इनकी इंक्रीजमेंट क्यों नहीं हो रही? क्या सबको 9 लाख रुपए मिलते हैं और हमको सर सबको 9 लाख रुपए तनख्वाह मिलते हैं और हमें 10% तक नहीं देते। क्या है? तो सर चीफ जस्टिस साहब आप काइंडली जो कंसर्न डिपार्टमेंट है, चाहे इमरान खान है, प्रेसिडेंट है, जो भी है, उनसे आप रिपोर्ट तल्ली कीजिए कि इस साल आपके बजट में से 1 रुपया नहीं गया। क्यों? अगर है तो वो पैसा किधर गया? और ये आवाम के पास और इन सरकारी मुलाजिमीन की सैलरीज में ना कोई इंप्रूवमेंट आ गई, ना कोई बजट आ गया। आप बजट किधर गया? सैलरी गवर्नमेंट ऑफिसर के में 10% इंक्रीजमेंट भी टैक्स भी ले लिया, टैक्स भी ले रहे हैं सर। एक तो ये टैक्स फ्री जोन है और टैक्स फ्री जोन में भी गवर्नमेंट ऑफिसर से गवर्नमेंट ऑफिसर से ये सैलरीज में डिडक्शन करते हैं, टैक्स करते हैं सर। एक तो ये तो गवर्नमेंट टैक्स फ्री जोन है, यहाँ पर गाड़ी है बगैर टैक्स के, अमीरों से बिल्डिंग जो ये बड़े बड़े बिजनेस होते हैं उनसे कोई टैक्स नहीं होता। आखिर एक सरकारी मुलाजिमीन का यही कसूर है कि वो मजबूर है हुकूमत के सामने कुछ बोलेंगे भी तो आपकी हुकूमत से ऊपर इसके ऊपर प्रेशर आएगा कि तू बोलो मत। तो सर ऐसी सूरत हाल में मेहरबानी करके इमरान खान है, मैं नहीं जानता प्रेसिडेंट है या इमरान खान है, किसका काम है ये? पार्लियामेंट का है, इमरान खान का है, सदर का है, जिसका भी है, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन कीजिए इमरान खान से कि आपके बजट में से इस बार 1 रुपया नहीं आया, क्यों? दूसरा यह है कि मेरे भाई ने आपके सामने डिस्कस किया कि सैलरीज में कोई इस तरह इंप्रूवमेंट नहीं है। सर ये जॉब करते हैं सर, आप खुद चीफ जस्टिस हैं, आपकी अपनी ठीक है, आप सुबह 9 से 5 तक चीफ जस्टिस है, लेकिन 5 बजे के बाद आप एक बाप भी है, आप एक भाई भी है, आप एक हस्बैंड भी है, आपको भूख भी लगती है, आपके बच्चे पढ़ भी सकते हैं, आपके घर में बीमारी भी आ सकती है, और ये सारी चीजें का हल है पैसा। पैसा किधर है? ये लोग तो सर सुबह से शाम तक करते हैं, कोई पैसा ही इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा। तो चीफ जस्टिस साहब मेरी दरखास्त है इस सिलसिले में आप इमरान खान से रिपोर्ट तलब कीजिए कि इमरान खान साहब न तो बजट दे रहे हैं और ना ही कोई इस तरह जो है
کوئی انکریزمنٹ ہو گئی ہے تو یہ میرے جو جنرل سیکرٹری صاحب ہیں تو اس کو میں نے ان کو صرف یہی کہا کہ دنگے فساد اور یہ جلسے جلوس کی ضرورت نہیں ہے, میں آپ کی باتیں چیف جسٹس کے سامنے کر دیتا ہوں, 10-15 دن میں فیصلہ آ جائے گا. سر آپ اپنا کام بیٹر جان سکتے ہیں کہ یہ مسئلہ عمران خان نے سے حل کروانا ہے, پریزیڈنٹ سے کرنا ہے یا خود ہی کرنا ہے. ہاں ایک درخواست ہے, اس سال بجٹ کے پیسے نہیں آئے, انویسٹیگیشن کیجئے, کوئی اگر اس میں انوالو ہے اس پر لیگل کارروائی کیجئے. دوسرا سرکاری ملازمین کے تنخواہوں میں انکریزمنٹ نہیں ہوئی, اس کی بھی انویسٹیگیشن کیجئے, کوئی اگر اس میں ملوث ہو گیا تو اس کے خلاف بھی کارروائی کیجئے. تو سر چیف جسٹس صاحب میں عوام میں یہ آپ کی انصاف کی جو ہے انٹروڈکشن کر دیتا ہوں. یہ میرے جو ہے جنرل سیکرٹری ان کو بھی میں نے بتایا, یہ آپ کے سامنے اپنا کمپلینٹ رکھنا چاہتے ہیں. اور چیف جسٹس صاحب مجھے امید ہے آپ اس پر جو ہے فٹافٹ جو ہے ان پر اس بھائی کو انصاف دیں گے. بھائی جان آپ چیف جسٹس صاحب سے اس سلسلے میں. سر جی ہمارا یہ ایکسپلینیشن ہے کہ جناب ہمارے ضلع میں یا ہمارے KPK میں یا سارے پاکستان کی سطح پر سرکاری ملازمین کے لیے ایک پیسہ بھی نہیں دیا گیا. بجٹ میں سرکاری ملازمین کے لیے ایک پیسہ بھی نہیں دیا گیا. ہم اس پر مجبور ہو گئے کہ ہم نے اعلان کر دیا کہ کل سے یا پرسوں سے ہمارا وہ ہے اسٹرائک ہے. ہم اسٹرائک کیا گئے, 30 تاریخ تک ہمارا اسٹرائک ہو گیا, پھر بھی حکومت نے کچھ نہیں کیا ہمارے لیے. اب ہم مجبور ہیں کہ ہم آئندہ لائحہ عمل تیار کریں گے. انشاءاللہ ہمارے صوبے میں جو ہمارا پریزیڈنٹ ہے وہ کوئی مسئلہ کوئی پروگرام بنائیں گے, ہم اس کے بعد معاملہ کریں گے. چیف جسٹس صاحب میں بس آخر میں یہی درخواست کرتا ہوں, اس بھائی کے مسئلے کو میری طرف سے آپ کمپلینٹ رجسٹر کر دیں. 2 شکایتیں ہیں. ایک, بجٹ کا پیسہ نہیں آیا, کیوں نہیں آیا؟ ملوث آفیسر چاہے عمران خان ہے, کوئی وزیر وغیرہ یا وزیر اعلیٰ ہے, آپ کا انویسٹیگیشن کیجئے کہ بجٹ نہ پہنچنے کی وجوہات کیا ہے اور اس میں ملوث کرمنل کون ہے, ان پر آپ کارروائی کیجئے. اور دوسرا آپ اس بات کی بھی انویسٹیگیشن کیجئے کہ ان کی سیلریز میں کوئی امپرومنٹ کیوں نہیں آ رہی. تو چیف جسٹس صاحب یہ پاکستان میں پہلے دفعہ ہے ایسا ہوا ہے. ہمارے 27 سال سروس ہے, اس 27 سال سروس میں یہ پہلی دفعہ ہے اس حکومت میں کہ اس نے 5% تک بھی اضافہ نہیں کیا. بعض جتنے بھی حکومتیں آئی ہیں اس حکومت میں انہوں نے 10%, 20% اور 50% تک اس نے اضافہ کیا ہے, مگر اس بار 5% تک بھی اضافہ نہیں ہوا. چیف جسٹس صاحب ڈرنے کی کیا ضرورت ہے, احتجاج کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی کی باتیں آپ نے سن لی, ثبوت آپ مجھ سے لے لیں اور انصاف آپ دیجیے. میں جانتا ہوں سر 10-15 دن میں یہ فیصلہ ہو جائے گا. آپ نے عمران خان سے انویسٹیگیشن کرنی ہے, رپورٹ آپ طلبی کیجیے کہ آپ نے بجٹ کے پیسے بھیجے نہیں, یہ کرائم ہے. 27 سال میں سے ٹھیک ٹھاک پاکستان چل رہا تھا, اس سال ایسا کیا ہو گیا کہ وہ 27 سال ریکارڈ ہو کے کوئی عمران خان کوئی اور راستے پہ چلنے لگا؟ تو چیف جسٹس صاحب عمران خان نے بجٹ کے پیسے نہیں بھیجے, کیوں؟ اگر کرمنل ہے تو آپ کارروائی کیجیے. دوسرا سیلریز میں کوئی امپرومنٹ نہیں ہے, آپ انویسٹیگیشن کیجیے, اگر کرمنل ہے تو کارروائی کیجیے. تھینک یو ویری مچ چیف جسٹس صاحب.